वेलकम टू टारगेरियन सुपरमेसी। हाउस टारगेरियन के दौरे बादशाहत में से जहारिस टारगेरियन का अलग मकाम है कि उसका ज़माना अमन अमान और खुशहाली और तरक्की की ज़मानत था। जहारिस टारगेरियन के शहजादों और शहजादियों पर बनाई जाने वाली पिछली वीडियो में हमने 3 बड़े बच्चों शहजादा एमन, बेलोन और अलाइसा पर खुलकर बात की। ये तीनों बच्चे हाउस टारगेरियन के इक़्तिदार को आगे बढ़ाने में अहम थे, लेकिन जो शहजादे और शहजादियां बाद में पैदा हुए उनके लिए कोई बड़ी कैसल या कौंसल में कोई ओहदा नहीं था और उनको सल्तनत में अपनी जगह खुद बनाना था। आज की इस वीडियो में जहारिस टारगेरियन के बाकी शहजादों और शहजादियों की जिंदगियों के अहवाल बयान करेंगे। शहजादी अलाइसा के बाद पैदा होने वाली शहजादी का नाम मिगेल था, जिसके बचपन की कहानी पिछली वीडियो में बयान की। जब मिगेल 10 साल की थी तो मलका एलिसेन ने उसे मजहबी तालीम दिलवाने और सेप्टा बनाने के लिए ओल्ड टाउन के स्टारी सेप्ट में भेज दिया। उसके बाद मिगेल ज्यादातर टारगेरियन दरबार से गैर हाजिर ही रही, सिवाय चंद मौके पर जब एलिसेन को उसकी बहनों के बारे में मशवरा करना होता। शहजादी मिगेल के बाद शहजादा विगोन पैदा हुआ। ये शहजादा अपने बड़े भाइयों एमन और बेलोन के बरअक्स ठंडे मजाज का जज्बात से आरी शहजादा था, जिसे तलवारबाजी और घुड़सवारी की बजाय किताबें पढ़ने में ज्यादा दिलचस्पी होती। वेगोन से छोटी शहजादी डेला और वेगोन के मुतल्लिक जहारिस की ख्वाहिश थी कि दोनों आपस में शादी करें, लेकिन दोनों एक दूसरे को पसंद नहीं करते थे और डेला को वेगोन से खौफ आता था। एक दिन ऐसे ही शादी की बात पर वेगोन ने डेला को बुरा भला कहा। उसके बाद वेगोन के लिए और दुल्हनों की तलाश शुरू की गई, लेकिन वेगोन की इन सब में कोई दिलचस्पी नहीं थी। जहारिस के कहने पर जब बेलोन ने वेगोन को तलवारबाजी सिखाने की कोशिश की तो उसका भी कोई हाथर हुआ फायदा ना हुआ। 15 साल की उम्र तक पहुंचते पहुंचते वेगोन को अपनी किताबों के अलावा किसी से कोई सरोकार ना था और तभी जहारिस और एलिसेन ने मिस्टर्स के साथ मशवरे से वेगोन को सिटाडेल में आर्च मिस्टर बनने के लिए भेज दिया। यहाँ वेगोन का किरदार भी दारुल हुकूमत की सियासत में से खत्म हो जाता है और वो जहारिस के दौर के आखिरी सालों में जहारिस के कहने पर दोबारा किंग्स लैंडिंग आता है। खैर, इस पर बात आगे आने वाली वीडियोस में करें। वेगोन से छोटी शहजादी का नाम बेला था और उसके बचपन पर भी हमने थोड़ी सी बात की थी कि वो डरी और सहमी रहती। जो डेला बड़ी होती गई उसका डर और ज्यादा बढ़ता गया। वेगोन के डेला से शादी से इनकार के बाद डेला की शादी बादशाह और मलका के लिए एक बड़ा मसला बन गई। शहजादी डेला और मलका एलिसेन ने ड्रिफ्टमार का दौरा किया, जहां कोरलस वलारियोन से डेला की शादी की बात हुई, लेकिन डेला ने इनकार किया कि कोरलस वलारियोन को डेला से ज्यादा अपने जहाजों से प्यार है। शहजादी की उम्र के कई नौजवानों को भी दरबार में बुलाया गया, जिनसे शहजादी की एक न बनी। मलका एलिसेन ने रिवरलैंड्स के हाउस ब्लैकवुड के लॉर्ड के जानशीन के साथ रिश्ते की बात भी की। डेला लॉर्ड ब्लैकवुड के बेटे को पसंद करने लगी और शादी की तारीख वगैरह तय हो रही थी कि शहजादी डेला को पता चला कि हाउस ब्लैकवुड सेवर की बजाय पुराने हदाओं को पूछते हैं और उनकी शादी सेप्ट में नहीं बल्कि वेयरवुड दरख्त के सामने हो गई, तो शादी से इनकार कर दिया। डेला की उम्र 16 बरस हो चुकी थी और जहारिस के सब्र का पैमाना खत्म होता जा रहा था। जहारिस ने मलका को 3 नाम दिए। इनमें से एक को डेला को लाजमी पसंद करना होगा, वरना उसे मजहब 7 की खामोश औरतों के साथ भेज दिया जाएगा। इन 3 लॉर्ड्स में से एक बोरिमंड ब्राथियन था, जो कि शहजादा एमन की बीवी जो सेलिन ब्राथियन का भाई था। दूसरा सर टाइमन लैनिस्टर कैस्टली रॉक का जानशीन और तीसरा रोड्रिक एरन वेल का लॉर्ड था। डेला ने अपनी मां को हैरान करते हुए रोड्रिक एरन को चुना, जिसकी उम्र उस वक्त 36 बरस थी और पहली बीवी से उसके 4 बच्चे थे, लेकिन वो जहारिस की स्मॉल कौंसिल में वजीर था और तमाम टारगेरियन शहजादों और शहजादियों से नरमी से पेश आता था। डेला और रोड्रिक एरन की शादी के बाद दोनों वेल चले गए, जहां 1 साल बाद डेला हामला हुई, लेकिन चूंकि शहजादे का डर अभी गया नहीं था, इसलिए उसने एक दिन अपनी मां मलका एलिसेन को खत लिखकर उसे अपने पास बुलाया, जो डेला के बच्चे की पैदाइश तक उसके पास रही। डेला की बच्ची की पैदाइश भी अपने वक्त से पहले हुई, जिसका नाम एमा एरन रखा गया। बच्ची तो पैदाइश के वक्त सेहतमंद थी, लेकिन डेला बच ना पाई और पैदाइश के कुछ दिनों बाद ही वफात पा गई। मलका एलिसेन डेला की मौत से सदमे में चली गई और अपनी बेटी की मौत का जिम्मेदार जहारिस को करार दिया, जिसने डेला की शादी के लिए दबाव डाला था। शहजादी डेला का सफर तो कहानी में तमाम हो गया, लेकिन उसकी बेटी एमा एरन आने वाले वाकयात में अहम किरदार अदा करती। शहजादी डेला से छोटी शहजादी का नाम शहजादी सैरा था और इस बेटी ने बादशाह और मलका को सबसे ज्यादा परेशान किया।
तमाम बहन भाइयों में सहरा का नंबर 9वां था और बड़े बहन भाई भी मौजूद होने की वजह से सहरा को इतनी तवज्जो ना मिल पाती जितनी उसे चाहिए होती। इसका हल शहजादी सहरा ने बचपन में ही निकाल लिया था, और वो ये कि उस वक्त तक रोए जाओ जब तक वो चीज़ हासिल ना हो जाए। उसके साथ ही उसकी शरारतों का सिलसिला भी बढ़ता गया, जिनका शिकार शहजादी डेला बनती। वो अक्सर डेला के कमरे में बिल्लियाँ छोड़ आती, क्योंकि उसे पता था कि डेला को बिल्लियों से डर लगता है। वो रात के आखिरी पहर जब सब सो रहे होते तो किचन में घुसकर दावत उड़ाती और इस तरह के कई काम करती जिनसे उसकी मुलाजमाएं और उस्तानियां तंग आ जाती। ऐसी शरारतें करते करते ही जवानी की दहलीज को पहुंची तो उसकी मुतजस्सिस तबीयत नई चीजें आजमाने की तरफ मुतवज्जा हुई। सहरा की 2 सहेलियां और 3 दोस्त हमेशा उसके साथ होते। इन 3 में से एक जोना मोटन, मैडन पूल का जानशीन, रॉय कोनिंगटन, ग्रिफिंग्स रूट का लॉर्ड और ब्रिक्सटन बीसबरी जो कि हनी होल्ड का 19 साल जानशीन था। ये पांचों अपने दिन रात शहजादी सहरा के साथ बिताते और मलका को फिक्र होने लगी कि कहीं ये बच्चे अपनी हद से आगे ना बढ़ जाएं। ताहम बादशाह ने मलका को तसल्ली दी कि ये सब लोग मुलाजमों की निगरानी में होते हैं, इसलिए फिक्र की कोई बात नहीं। शहजादी डेला के बरक्स सहरा के लड़कों के साथ दोस्ती और वक्त गुजारने से भी बादशाह खुश था और इन तीनों में से जिसको भी सहरा चुने उससे शादी करवाने पर तैयार था। ताहम एक वाक़या ऐसा हुआ कि जिससे पूरे शहर को ही नहीं बल्कि बादशाह और मलका को भी ऐसा झटका लगा कि शहजादी सहरा का दरबार में नाम लेना भी मना कर दिया। एक रात शहर के एक तवाइफ खाने में दरबार का मसखरा चिश्ता चलाता बाहर की तरफ भागा। तमाम तवाइफें उस पर हंस रही थीं और साथ में सहरा के तीनों दोस्त भी। शहर के 2 पहरेदारों ने मसखरे को देखा और रेड कीप में ले आए। तीनों दोस्तों ने शराब के नशे में धुत ये बात कह दी कि मसखरे के साथ ये शरारत करना शहजादी सहरा का आइडिया था। अगले दिन इन तीनों को बादशाह के सामने पेश किया गया। उनका नशा उतर चुका था, इसलिए सहरा की बजाय खुद पर इल्ज़ाम लिया कि इन्होंने ये सब किया, लेकिन जहारिस ने उनको तय खानों में कैद करवा दिया कि जब तक सच नहीं बताओगे वहीं रहोगे। मलका ने भी मजीद सच जानने के लिए सहरा की दोनों सहेलियों के बयान सुनने का फैसला किया। मलका ने उन दोनों से यही कहा कि तुम लोगों के दोस्त नीचे तय खानों में है और अगर तुम दोनों ने मुझे सच ना बताया तो तुम्हें भी उनके साथ कैद कर दिया जाएगा। दोनों सहेलियों को गुज़िश्ता कल के वाक़यात का इल्म नहीं था कि मसखरे के साथ क्या हुआ। वो उसकी बजाय असल सच बताना शुरू हो गई, जिसने मलका को हिला कर रख दिया। उन दोनों सहेलियों के मुताबिक शहजादी सहरा ने ये सब शुरू किया ये कहकर कि मैं तुम लोगों को बोसा लेना सिखाती हूँ कि जैसे लड़के तलवारबाजी सीखते हैं, हमें ये सब सीखना चाहिए जिससे हम आगे चलकर अपने शोहरों को खुश रख सकें। बात आगे बढ़ते बढ़ते इन तीनों नाइट्स तक जा पहुंची और जो काम एक बोसे से शुरू हुआ था वो इन तीनों नाइट्स के साथ हम बिस्तरे पर एख्तिताम हुआ। जब मलका ने पूछा कि उस वक्त मुलाजमाएं और उस्तानियां क्या कर रही थीं, तो दोनों ने कहा कि वो मुलाजमाएं हैं, उनको जो बोला जाए वो करेंगी। और सर बीसबरी ने उनको डराया धमकाया, कुछ बोला तो जुबान काट दो। ये कहते कहते उनमें से एक रोने और गिड़गिड़ाने लगी कि वह अब हमला हो चुकी है। मलका ने उनको वापस अपने कमरों में जाने का हुक्म दिया और पूरी कहानी बादशाह को सुनाई। बादशाह ने तमाम मुलाजमों को बुलवाकर उनसे तफ्तीश करवाई। यह सिलसिला पूरी रात जारी रहा। कईयों ने खुद ही सब कुछ बता दिया, जबकि कुछ को कैद खानों में डालना पड़ा। जब सब सबूत जमा हो गए तो शहजादी सहरा को थ्रोन रूम में बुलाया गया। सहरा ने भी इसे तवाइफ खाने पर होने वाले वाक़े के बारे में समझा और इसे छोटा सा मजाक करार दिया, लेकिन मलका ने शहजादी की तवज्जो दूसरे मामलात की तरफ दिलवाई कि तुम्हें पता है कि तुम्हारी एक सहेली हामला है। सहरा ने अनजान बनते हुए इस पर हैरानी जाहिर की तो बादशाह ने कहा कि हमें पता है तुम लोग क्या गुल खिलाते रहे हो, क्या तुमने भी इन तीनों में से किसी के साथ हम बिस्तरी तो नहीं की? शहजादी ने उस पर खूब अदाकारी की और 1 घंटे में अनजान बनने से इल्ज़ाम कबूल करने तक और माफ़ी मांगने और रोने धोने पर आकर रुकी। जब बादशाह ने मज़ीद तफसीलात मांगी तो शहजादी ने माना कि उसने एक से ही नहीं बल्कि तीनों के साथ रात गुजारी है और तीनों को लगता है कि वही पहला था कि मर्द होते ही बेवकूफ़ हैं। बादशाह ने शहजादी को वापस अपने कमरे में भेजा और एक गार्ड तैनात किया। बादशाह उसे भी बाकियों की तरह सजा देना चाहता था, लेकिन मलका के कहने पर माफ़ी का फैसला किया। ताहम उसी रात शहजादी अपने कमरे से भाग निकली। उसने अस्तबल में से घोड़ा लिया और सीधा ड्रैगन पिट पहुंची कि ड्रैगन लेकर भाग निकली, लेकिन वहां ड्रैगन कीपर्स ने उसे गिरफ्तार करके वापस रेड कीप में भेज दिया, जिस पर बादशाह और ज्यादा तैश में आ गया और एक टावर सेल में कैद कर दिया। साथ ही शहजादी की बाकी सहेलियों की किस्मत का भी फैसला किया। वो सहेली जो कि हामला नहीं थी, उसकी शादी जोना मोटन के साथ करवा दी गई और वो फिर मैडन पोल का लॉर्ड और लेडी बन गए।
رائے کورنگٹن کو دوسری حاملہ سہیلی کے ساتھ شادی کی چوائس دی گئی، لیکن اس نے انکار کیا کہ اس کا بچہ بریکسٹن بیسبری کا ہے۔ کورنگٹن کو پھر دیوار پر چلے جانے یا 10 سال کے لیے جلا وطنی کی چوائس دی گئی۔ رائے کورنگٹن نے جلا وطنی اختیار کی اور وہ پینٹوس اور وہاں سے میر چلا گیا۔ جب جلا وطنی کا عرصہ تقریباً ختم ہونے والا تھا، اس کو میر میں ہی کسی نے چاقو سے قتل کر دیا۔ ان سب میں سے سب سے برا انجام بریکسٹن بیسبری کا ہوا۔ بادشاہ نے اسے سخت دھمکیاں دی کہ میں چاہوں تو تمہارے خاندان کے تمام افراد کو ان کی زمینوں سے بے دخل کر دوں، لیکن یہ انصاف نہیں ہوگا، کیونکہ جو تم نے کیا ہے اس کی سزا تمہیں ہی ملنی چاہیے۔ میں تمہاری زبان کاٹ دوں یا تلوار چلانے والا ہاتھ کاٹ دوں یا نائٹس واچ میں بیچ دوں، لیکن تم ایک نائٹ ہو اور اپنی بے گناہی اپنی تلوار سے ثابت کر سکتے ہو۔ بریکسٹن، جسے ڈنگ مارنے والا بھی کہتے تھے، اس پر کھیسلایا کہ اسے جان بچانے کا راستہ مل گیا تھا۔ اس کو اپنی تلوار بازی کے فن پر غرور تھا، اور اسی غرور میں اس نے کنگز گارڈ نائٹس کو للکارا کہ تم بوڑھوں میں سے کون میرا مقابلہ کرے گا۔ اس پر جہارس تخت سے نیچے اترا اور کہا کہ یہ بوڑھا تمہارا مقابلہ کرے گا۔ اگلی صبح دونوں کا آمنا سامنا ہوا۔ دونوں نے اسٹیل کا آرمر پہن رکھا تھا۔ بریکسٹن بیسبری کے ہاتھ میں 9 کونوں والا ستارے کی شکل کا ہتھیار تھا، جسے مارننگ سٹار کہا جاتا ہے۔ جہارس نے اپنی مشہور تلوار بلیک فائر ہاتھ میں اٹھا رکھی تھی۔ بریکسٹن کی عمر 19 برس اور جہارس کی عمر 49 برس تھی۔ اپنی جوانی کے ضم میں بریکسٹن نے پے در پہ وار کرنے شروع کیے، جنہیں جہارس نے اپنی ڈال پر روکا، اور کچھ دیر بعد وہ اتنا تھک گیا کہ اپنا بازو بھی اٹھا نہیں سکتا تھا۔ جہارس نے اسی کا فائدہ اٹھایا اور اس کے آرمر میں ولیرین سٹیل تلوار سے اتنے سوراخ کیے کہ ان میں سے خون بہنے لگا اور بریکسٹن گر پڑا۔ جہارس نے اس کے ہیلمٹ کا پردہ اٹھا کر تلوار اس کی آنکھ میں گھسا دی۔ بلکہ ایلیسین اس مقابلے کے وقت وہاں موجود نہ تھی، لیکن شہزادی سیرا کو یہ مقابلہ زبردستی دکھایا گیا۔ اس کے بعد شہزادی کو اولڈ ٹاؤن بھیج دیا گیا کہ وہ بھی اپنی بہن میگیل کی طرح مذہبی تعلیم حاصل کرے اور پوری زندگی وہی گزارے۔ شہزادی نے اس سزا کو قبول کیا اور 1.5 سال تک وہ سیپٹ میں مذہبیوں کے ساتھ ان جیسی زندگی گزارتی رہی، جب تک کہ اس کو بھاگنے کا موقع نہ مل گیا۔ جب اس کو موقع ملا تو وہ وہاں سے بھاگ نکلی۔ خبر فوراً بادشاہ کو پہنچائی گئی اور اولڈ ٹاؤن میں گھر گھر کی تلاشی لی گئی، لیکن شہزادی نہ ملی اور نہ ہی وہ اپنے پرانے ساتھیوں میں سے کسی کے پاس گئی تھی۔ 1 سال تک اس کا کوئی اتا پتہ نہیں تھا کہ ایک دن کسی نے سیرا کو لیس کے طوائف خانے میں دیکھا۔ جب یہ خبر کنگز لینڈنگ پہنچی تو دونوں بادشاہ اور ملکہ کو شدید دھچکا لگا کہ ان کی بیٹی اب ایک طوائف بن چکی ہے۔ جہارس کا خاص وزیر سیپٹن باس لکھتا ہے کہ اس کے بعد سے جہارس کے کالے بالوں میں سفید رنگ آنا شروع ہو گیا۔ بادشاہ کا کھانا پینا کم ہو گیا۔ ایک صحت مند آدمی کی بجائے وہ دبلا پتلا ہوتا گیا اور لوگ اسے جہارس، مصلحت کرنے والا کی بجائے بڑا بادشاہ پکارنے لگے۔ ملکہ کا حال بھی ایسا ہی تھا۔ اس نے اسمال کونسل کی میٹنگز میں آنا کم کر دیا اور اپنی بیٹی وسیرا کے ساتھ وقت بتانے لگی، جو کہ سیرا سے چھوٹی تھی۔ شہزادی سیرا کا باپ ٹارگیرین تاریخ میں اس نقطے پر بند ہو گیا، لیکن وہ اپنی زندگی لیز کے طوائف خانوں میں گزارتی رہی۔ اب آتے ہیں شہزادی وسیرا کی کہانی پر۔ شہزادی وسیرا بھی جب جوان ہونے لگی تو اس کی شادی وائٹ ہاربر کے نواب تیمور مینڈرلی سے کروانے کا فیصلہ کیا گیا۔ لارڈ مینڈرلی عمر میں وسیرا سے کافی بڑا تھا اور اس کی پہلی 4 بیویاں وفات پا چکی تھیں۔ لارڈ مینڈرلی سے شادی کرنے کا مقصد یہ تھا کہ شمال کے ہاؤسز، جو کہ باقیوں سے الگ تھلگ رہتے ہیں، ان کو بھی سلطنت کے معاملات میں شامل کر کے رشتوں کو مضبوط کیا جا سکے۔ لیکن وسیرا کی نظریں کسی اور پر تھیں۔ وہ بچپن سے ہی لڑکوں کی صحبت میں رہنا پسند کرتی تھی، اپنے ہم عمر لڑکیوں کے ساتھ کھیلنا، انہیں مقابلے کا چیلنج دینا، جیسا کہ دریا بلیک واٹر میں تیرنا یا ٹاور آف ہیڈ پر چڑھنا، اور اس طرح کی دوسری چیزیں جنہیں نوجوان لڑکے شہزادی کی قربت حاصل کرنے کے لیے خوشی خوشی کرتے۔ تاہم ملکہ اس حوالے سے وسیرا سے مطمئن تھی۔ وہ سیرا کی طرح نہیں تھی اور اپنے کنوارے پن کی حفاظت کرنا جانتی تھی۔ ملکہ کو یہ بھی معلوم تھا کہ اس کی نظریں اپنے بڑے بھائی بیلون پر ہے، جس کی بیوی شہزادی الیسا 2 سال پہلے وفات پا چکی تھی۔ اس لیے نہیں کہ وہ بیلون سے محبت کرتی تھی، بلکہ اس لیے کہ وہ ملکہ بننا چاہتی تھی۔ ایسے ہی ایک واقعے میں وہ شراب کے نشے میں دھت برہنہ ہو کر بیلون کے کمرے میں چلی گئی، لیکن بیلون جب رات کو کمرے میں آیا تو وسیرا کی چال میں آنے کی بجائے غصے میں اس کو واپس اپنے کمرے میں جانے کا حکم دیا۔ خیر، اس واقعے کے بعد وسیرا کی کنگز لینڈنگ سے روانگی کی تیاریاں ہونے لگیں کہ جس صبح کو اس نے وائٹ ہاربر کے لیے نکلنا تھا، اس سے 1 رات پہلے وسیرا نے آزادی کی آخری رات کہہ کر اپنے ساتھیوں سمیت جشن منانے کا فیصلہ کیا۔
وہ ایک ملازمہ کے ساتھ کپڑے بدل کر اپنے دوستوں کے ساتھ شہر میں نکل گئی، پوری رات ہلا گلا کیا اور رات کے آخری پہر واپس لوٹتے ہوئے گلیوں میں گھوڑوں کی دوڑ لگانے کا فیصلہ کیا۔ جب وہ سب ایگون کی پہاڑی کے قریب پہنچے تو وسیرا کی گھوڑی ایک ساتھی کی گھوڑی کے ساتھ ٹکرائی۔ ساتھی کی تو ٹانگ ٹوٹی، لیکن شہزادی کاٹھی سے نیچے گری اور گردن ٹوٹنے سے مر گئی۔ کنگز گارڈ کے کمانڈر نے ملکہ اور بادشاہ کو اس کی خبر سنائی تو دونوں ایک بار پھر صدمے میں چلے گئے۔ ایلیسین کے لیے یہ وقت بہت مشکل تھا کہ 5 سال کے عرصے میں 3 بیٹیاں کھو بیٹھی تھی، پہلے ڈیلا، پھر سیرا اور اب وسیرا۔ ان کا غم بلانے کے لیے شہزادی مگیل کو، جو کہ اب سیپٹا بن چکی تھی، وہ کنگز لینڈنگ آئی اور 7 سال کی شہزادی گیل کے ساتھ وقت بتاتی، لیکن پھر بھی اس کی سوچ دوسری بیٹیوں کی طرف ہی جاتی، خاص طور پر شہزادی سیرا کی طرف، جو کہ ابھی تک لیز کے طوائف خانوں میں ہی زندگی گزار رہی تھی۔ ایک دن ملکہ نے ہمت کر کے کیپٹن بارتھ کو ساتھ لیا اور بادشاہ کو عرض کی کہ سیرا کو واپس لایا جائے۔ اس پر بادشاہ سخت برہم ہوا اور کہا کہ وہ جب یہاں سے گئی اس نے کسی کی پرواہ نہ کی، اس نے ڈریگن چرانے کی کوشش کی، اولڈ ٹاؤن میں ایک عورت کو قتل کیا، اور تمہیں کیا لگتا ہے کہ وہ لیز کیسے پہنچی ہوگی؟ اس کے پاس تو پیسے بھی نہیں تھے۔ پھر دربار سے جاتے ہوئے بادشاہ نے کہا کہ میں جانتا ہوں کہ تم یہ سوچ رہی ہو کہ مجھ سے اجازت لیے بغیر ڈریگن پر لیز چلی جاؤ گی اور اسے واپس لے آؤ گی۔ سوچو کہ تم اگر وہاں گئی تو کیا ہوگا؟ کیا وہ گڑ گڑا کر تم سے معافی مانگے گی، یا پھر ہو سکتا ہے کہ وہ تم سے ملنے سے ہی انکار کر دے؟ ہو سکتا ہے کہ طوائف خانے والے تمہیں بھی وہی رکھ لیں، تو کیا تم پورے شہر کو جلا دو گی؟ کیا میں اپنے بیٹوں کو جنگ میں بھیجوں کہ اس طوائف کو واپس لے کر آئے؟ وہاں کے طوائف خانے والوں کے لیے وہ ایک خزانہ ہے کہ ٹارگیرین شہزادی کے ساتھ رات گزارنا ایک مہنگا سودا ہے، اس لیے اسے بھول جاؤ، وہ ایک طوائف ہے اور میں اس کا نام سننا بھی پسند نہیں کرتا۔ اس کے جواب میں ملکہ نے کچھ نہ بولا، لیکن صاف پتہ چلتا تھا کہ بادشاہ اور ملکہ ایک دوسرے سے بات نہیں کرتے۔ انہیں مغربی زمینوں کے دورے پر نکلنا تھا، جسے ملکہ نے منع کر دیا اور ڈریگن سٹون چلی گئی۔ جہارس نے بھی اپنے ڈریگن پر اڑان بھری اور مغربی زمینوں کی تمام کیسلز کا دورہ کیا، ہر چھوٹے بڑے شہر اور نواب کے پاس رکا، حتیٰ کہ فارمنس کی کیسل فیر آئل بھی گیا۔ شہزادہ ایمن اور بیلون بھی کئی جگہوں پر بادشاہ کے ساتھ ہوتے۔ آخر میں جب مغربی زمینوں کے لارڈز کا جہارس کی حاضر و تواضع سے جی بھر گیا تو بادشاہ ریچ کے دورے پر نکل گیا۔ وہ ہائی گارڈن، اولڈ اوک، چیل آئی لینڈز پر گیا، جہاں جہارس کی پوتی شہزادی رینیس بھی اس کے ساتھ تھی۔ جہارس کا آخری پڑاؤ اولڈ ٹاؤن میں تھا، جہاں شہزادی مگیل نے اپنے باپ کو سمجھایا کہ وہ اپنے جس نام یعنی مصلحت کرنے والا سے جانا جاتا ہے، ملکہ سے مصلحت کر لے۔ مگیل کی باتوں کا اثر ہوا اور بادشاہ 1 سال بعد واپس کنگز لینڈنگ آیا۔ ملکہ ایلیسین بھی ڈریگن سٹون سے کنگز لینڈنگ آئی اور یوں دونوں کی ناراضگی ختم ہوئی۔ تاریخ میں اس واقعے کو بادشاہ اور ملکہ کے پہلے بڑے جھگڑے کے نام سے یاد رکھا جاتا ہے۔ اس سے اگلے سال شہزادہ ایمن کی بیٹی شہزادی رینیس کی شادی تھی، اور جس آدمی کو شہزادی نے اپنے لیے پسند کیا تھا وہ شاید بادشاہ کے بعد ویسٹروس کا سب سے طاقتور اور امیر ترین لارڈ تھا۔ اس کا نام کورلس ولاریون تھا، اور اس کی شہزادی رینیس سے شادی کے بعد ہونے والے واقعات میں جہاں بادشاہ اور ملکہ کا دوسرا بڑا جھگڑا اہم ہے، وہیں ٹارگیرین حکومت میں بلائی جانے والی پہلی عظیم کونسل بھی اپنی مثال آپ تھی۔ لیکن اس پر بات کرنا جاری رکھیں گے ٹارگیرین دور حکومت کی آنے والی ویڈیوز میں۔ ہمارے ساتھ رہیے گا، شکریہ۔